अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा उर्दू का लेसन है लेसन नंबर 3। ज़बर। ज़बर का मतलब आपको पता ही है, आवाज ऊपर को जाती है और आ का साउंड आता है। आ, बा, ता। जैसे हमने अरेबिक में पढ़ा था आ, बा, ता, सा तजवीद में, इसी तरह यहाँ पर ज़बर का साउंड आता है, इसमें भी आ की आवाज आती है। इसमें कुछ वर्ड्स एक्स्ट्रा होते हैं जैसे पा, चा, तो आपको कहीं भी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। वर्ड की शनाख्त आपको हो चुकी है पिछली क्लासेस में, लेसन नंबर 1 और लेसन नंबर 2 में। ठीक है, यहाँ पर आपको समझना है कि इनमें सिर्फ आ का साउंड आना है। जैसे अलिफ जबर आ, बा जबर बा, पा जबर पा, तो इसमें आ का साउंड आ रहा है। जैसे इसको हम पढ़ेंगे आ, बा, पा, ता, टा, सा, जा, चा, हा, खा, दा, डा, जा, रा, ड़ा, जा, सा या झा। इसको हम पढ़ सकते हैं सा, सा, शा, सो, दो, तो, ज़ा, आ, गा, फा, qa, का, ला, मा, ना, वा, हा, आ, या। इस तरह इनको हम पढ़ेंगे। अलिफ में आ की आवाज आएगी, बा में बा की आवाज आएगी, आ सभी में आ की साउंड आएगी, आ में भी आ की आवाज आई। ता जबर ता, ता जबर ता, सा जबर सा, जीम जबर जा, चा जबर चा, हा जबर हा, ख्वा जबर ख्वा, दाल जबर दा, डाल जबर डा, जाल जबर जा, रा जबर रा, ड़ा जबर ड़ा, जा जबर जा, सा जबर सा, सीन जबर सा, शीन जबर शा, सौद जबर सौ, ज़ाद जबर ज़ो, तो जबर तो, ज़ा जबर ज़ो, आइन जबर आ, गैन जबर गा, फा जबर फा, काफ जबर का, काफ जबर का, लाम जबर ला, मीम जबर मा, नून जबर ना, वाव जबर वा, हा जबर हा, हमजा जबर आ, या जबर या, ये जबर या। ठीक है, सभी में ए का साउंड आया है। ये है हमारा लेसन नंबर 4 जेर का। जेर में हमेशा ई की आवाज आती है, जैसे जबर में आ की आवाज आती है, अलिफ जबर आ, ऐसे ही जेर में आती है। अलिफ जेर ई, बा जेर बी, पा जेर पी, ता जेर ती, टा जेर टी, से जेर सी, जीम जेर जी, चे जेर ची, हे जेर ही, खे जेर खी, दाल जेर दी, डाल जेर डी, जाल जेर जी, रा जेर री, ड़ा जेर डी, जा जेर जी, सा जेर सी, सीन जेर सी, शीन जेर शी, स्वाद जेर सी, ज़ाद जेर जी, तो जेर ती, ज़ा जेर जी, ऐन जेर ई, गैन जेर गी, फा जेर फी, काफ जेर की, काफ जेर की, गाफ जेर गी, ये गाफ है, गाफ जेर गी, लाम जेर ली, मीम जेर मी, नून जेर नी, वाव जेर वी, हा जेर ही, हमजा जेर ई, या जेर यी, या जेर यी। इस तरह इनको हम पढ़ेंगे। एक बार मैं आपको रवा रवा पढ़कर दिखाती हूँ। ई, बी, पी, टी, टी, सी, जी, ची, ही, खी, दी, डी, जी, री, ड़ी, जी, सी, यज्झी, सी, शी, सुई,
ضي طي ظي عي غي في قي کی گی لی می نی وی ہی ای ی ٹھیک ہے، اس طرح پڑھے جائیں گے۔ نیکسٹ ہے ہمارا لیسن نمبر 5 پیش۔ پیش میں ہمیشہ او کی آواز آتی ہے، جیسے ہندی میں او ہوتا ہے، انگلش میں یو ہوتا ہے اور اردو میں پیش ہوتا ہے۔ او کا ساؤنڈ اس میں آتا ہے او یو اس طرح کا، ٹھیک ہے، جیسے الف پیش او، با پیش بو، پا پیش پو، تا پیش تو، ٹا پیش ٹو، سا پیش شو، جیم پیش جو، چے پیش چو، ہے پیش ہو، خے پیش خو، دال پیش دو، ڈال پیش ڈو، زال پیش زو، روا پیش رو، ڑا پیش ڑو، زا پیش زو، سا پیش سو، یا جھا پیش جھو، سین پیش سو، شین پیش شو، صاد پیش سو، ضاد پیش زو، طوا پیش تو، ضا پیش زو، عین پیش عو، غین پیش غو، فا پیش فو، کاف پیش کو، کاف پیش کو، گاف پیش گو، گاف ہے تو گو بنے گا، لام پیش لو، میم پیش مو، نون پیش نو، واو پیش وو، ہا پیش ہو، حمزہ پیش او، یا پیش یو، یہ پیش یو، اس طرح پڑھا جاتا ہے۔ اب میں آپ کو انہیں ایک بار رواں رواں پڑھ کر دکھاتی ہوں۔ او، بو، پو، تو، ٹو، سو، جو، چو، ہو، خو، دو، ڈو، زو، رو، ڑو، زو، سو، سو، شو، سو، دو، تو، غو، عو، غو، فو، قو، کو، گو، لو، مو، نو، وو، ہو، او، یو، او، اس طرح انہیں ہم پڑھیں گے۔ آج ہماری یہ تینوں ایکسرسائز کمپلیٹ ہو گئی ہیں، زبر، زیر اور پیش والی، ٹھیک ہے۔ ہوم ورک میں آپ کو ان تینوں ایکسرسائز کو بول بول کر لکھنا ہے، ایک ایک بار تینوں ایکسرسائز لکھنی ہے، ایک بار زبر والی، ایک بار زیر والی اور ایک بار پیش والی، اور بول بول کر لکھنی ہے۔ ویڈیو کو چلا کر رکھیے گا اور جیسے ہی آپ کو آواز آتے رہے گی اسی طرح آپ کوشش کریں کہ آپ ان کو بنا دیکھے لکھیں۔ آپ کو انہیں بنا دیکھے لکھنے کی پریکٹس کرنی ہے، اور کل آپ کی چھٹی ہے، کل تھرسڈے ہے، فرائیڈے میں آپ کا ٹیسٹ ہوگا لکھانے کا۔ میں آپ کو بولوں گی اسی طرح، تو آپ کو وہ لکھنا ہے، جو بھی ورڈ میں آپ کو بولوں گی یہاں سے یہاں تک کی ایکسرسائز کا لیسن نمبر 1 سے لیسن نمبر 5 تک کی آپ کی ایکسرسائز کا ٹیسٹ ہوگا، جو میں آپ کو لکھنے کے لیے بولوں گی وہ آپ کو لکھ کر دکھانا ہے، ٹھیک ہے۔ تینوں کو لکھنا ہے ایک بار اور بول بول کر لکھنا ہے، اور اس کی وائس ریکارڈنگ مجھے سینڈ کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔